अस्सलाम वालेकुम जी सजनों, की हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? अल्लाह पाक तुहानू सलामत रखे। जनाब, नात ते रसूल पढ़ना हर बंदा अपने आप ते जनाब फखर समझदा है, सुनना भी फखर समझदा है। ते अल्हम्दुलिल्लाह सी नात रसूल दे नाल प्यार करने आ, अल्लाह दे नबी दी नात दे नाल, अल्लाह पाक दी हमद दे नाल असी प्यार करने आ। लेकिन प्यारे नात वही काबिल कबूल है जिहड़ी जनाब शिरक तो पाक होएगी, बिदअत तो पाक होएगी और जनाब इस तरह दे जिहड़ा खलूस नीयत दे नाल पढ़ी गई नात वही काबिल कबूल होएगी। अज जनाब तुहानू 5 नातां ऐसियां दसनियां ने जिहड़ियां है ते जनाब शिरक ते मबनी ने, जिन्हां नू सुनना कबीरा गुनाह है। क्यों? उन्हां दे अल्फाज नहीं ठीक और शिरक ते मबनी ने। और साडे वो जो नात खां भंड मरासी जेड़े जनाब अपना पैसा रुपया कमाने वास्ते, जिन्होंने कदी नहीं सोचा कि इस नात दे अल्फाज की ने, किस तरह की नात है जी। चलो आओ जनाब असी तुहानू नातां सुनाइए। असी बड़े मुहब्बत नाल नातां सुनने, साडी उर्फ आम दे अंदर जिंदगी दे अंदर बड़ियां मशहूर नातां ने, काफी नातां ने, लेकिन मैं कि जिहड़ियां असल 5 ने ना, वो नातां अज तुहाडे सामने जिक्र करना है कि इन्हां तो बचना चाहिए। ते कोई बंदा फतवा ना लावे कि मैं जनाब नात का इनकार कर रहा है जी, जिस तरह तुहाडी आदत है। बिल्कुल नात का इनकार नहीं है, लेकिन जिहड़ी नात दे अल्फाज नहीं ठीक, जिहड़ी नात जनाब जिहड़ी नात दे अल्फाज नहीं ठीक, वो नात किस तरह की नात है जिहदे ते शिरक बकिया जा रहा है विच नात दे। अच्छा जी, सब तो पहले जनाब तुहानू सुनाइए जमाने की मशहूर नात जिहड़ा हर बंदा सुनना पसंद करता है, जिन्हों ने नात पढ़ी है जनाब कारी शाहिद महमूद कादरी साहब ने, उनका मंगता हूं जो मंगता होने नहीं देते। सब तो पहले तुसी नात सुनो, उस बाद आप गलबात करना। उनका मंगता हूं जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूं जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूं जो मंगता नहीं होने देते, मेरे आका मेरे आका मेरे। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? नहीं होने देते। हाँ जी सजनों, ना तुसी सुनी है लफज की ने, उनका मंगता हूं जो मंगता होने नहीं देते, यानी मैं नबी पाक दा मंगता वां, वो किसी ने मंगता नहीं होने देंदे। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। ये जिहड़ी सिफत है ना, ये अल्लाह पाक दी सिफत है, अल्लाह पाक ने होर किसी ने अता नहीं की। सरासर शिरक बकिया जा रहा है। आओ जी नंबर 2 जनाब शाहबाज कमर फरीदी साहब, इन्होंने एक नात पढ़ी थी। इन्होंने बड़ियां ऐसियां बेशुमार नातां पढ़ी जिन्होंने विच जनाब इन्होंने बड़े ऐसे ऐसे अल्फाज, बेहूदा अल्फाज ते शिरक ते मबनी जुमले पढ़े ने। लेकिन एक ये नात बड़ी मशहूर इन्हां दी, नबी आसरा कुल जहान दा। पहले ना सुनो, उस बाद आप गल करने। नबी आसरा ए कुल जहान दा, नबी दा आसरा ए मां हुसैन दी, खतीजा आमिना ना दी पेशवा ए मां हुसैन। हाँ जी जनाब, सुन ली नात। नबी आसरा कुल जहान दा, आसरा कौन है? सारी दुनिया दा आसरा अल्लाह रहमान ही सिर्फ। लेकिन ये जनाब अगू सुनने वाली हो भोली भाली आवाम, ते अगू जनाब बयान करने वाले सुनाने वाले हो जाए जिन्हें ना पता भी असी की बयान कर रहे हैं, सुनने वाले पता नहीं, बस वो वाह वाह सुभान अल्लाह करके टुर गए। लेकिन इनका हिसाब देना पेगा। पूछो अल्फाज चेक करो भी अल्फाज की बयान कर रहे। आसरा पूरी कायनात दा अल्लाह है। नंबर 3 जनाब, नंबर 3 अहमद अली हाकम साहब जनाब,
بڑے مشہور و معروف نعت خان نے، اللہ نے بڑی آواز بڑا اچھا انداز دیتا ہے. انہاں دی ایک نعت بڑی مشہور ہو رہی ہے اج کل، سرداریاں مختاریاں محمد اتے ختم ہو گئی. پہلے نہ سنو اس بعد آپ گل کر رہے ہیں. سرداریاں سرداریاں مختاریاں سرداریاں مختاریاں احتیاط چکنا ہے. اور پھر سارے جڑے جنہیں جنیا مانگتے سن ساڈے نال سا بنے نے. میں صحیح بات کہہ رہا ہوں، میں ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. ہاں جی سن لیے. سرداریاں تے مختاریاں. سرداریاں لفظ ٹھیک ہے، مختاریاں جڑا لفظ ہے مختار کل کائنات دا اختیار رکھن والا، یعنی نبی پاک نو اتھے کل کائنات دا اختیار دا مالک بنایا جا رہا ہے. استغفر اللہ معاذ اللہ. کل کائنات دا مختار، ساری کائنات دا داتا صرف اللہ ہے، مختار کل. لہذا اس نعت تو بچنا ہے. یہ نعت بالکل ان دے الفاظ نہیں ٹھیک. سرداریاں مختاریاں. اگے جناب اگلی سنو. اعظم قادری صاحب نمبر 4. اعظم قادری صاحب انہوں نے بڑیاں بونگیاں بےہودگیاں ماریاں نے اپنی نعتاں دے اندر. اج انہاں دے ایک نعت تانوں سنائیے جناب. حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے، یعنی نبی پاک نو آخر ہے پہلے تسی یہ سنو اس بعد آپ گل بات کرنی. دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے حال دل. دا پتر بن جا، تو منو نہیں جاندا، میں تینوں پاڑ کے رکھ دیاں گا، تینوں میں پتر فنا کر دیاں گا، بندے دا پتر بن. ہاں جی سجنوں سن لیے. کی آخر ہے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. نبی پاک نو آخر ہے کہ تواڈے ہوندیاں اسی حال دل کس نو سنائیے، یعنی اللہ پاک دا تے پتہ ہی نہیں اس بغیرت انسان نو دلے نو کہ اپنا دکھاں دا اظہار اپنی غماں دا اظہار اللہ دے سامنے کری دے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، یعنی ان دا عقیدہ ہے کہ نبی پاک ہی اللہ دی جگہ تے نے سارا کچھ، یعنی نبی پاک کہنا ہے تو پھر اللہ دی ضرورت ہی نہیں. ان دے الفاظ تو ثابت ہو رہا ہے. کسی بندے نے کوئی جناب فتویٰ نہیں لانا، میرے الفاظاں تے غور کرنا ہے خدا دی قسم. اگے جناب 5ویں نمبر تے بچہ ہے نعت خان طیب طاہر سیالوی. انہاں دی ایک نعت ہے بڑی مشہور، بڑی لوکاں نے پسند کیتی. خالی نہ موڑی طیبہ دے سائیاں. پہلے سنو اس بعد اپا گل کرنے ہیں. خالی نہ موڑی خالی نہ موڑی بعد سایاں. مزہ آیا، اور میں یہ جو مزہ ہے ہندوستان کے ہر ویکتی کو دینا چاہتا ہوں. ہاں جی سن لیے جناب. خالی نہ موڑی طیبہ دے سائیاں، یعنی نبی پاک نو آکھ رہے نے کہ اسی تواڈے در تے آئے ہاں تے سانو خالی نہیں موڑنا. خالی نہ موڑی طیبہ دے سائیاں. استغفر اللہ معاذ اللہ. یار حد ہو گئی اللہ دی قسم یار. یہ نعت خانی ہو رہی ہے یار. ہاں جی اللہ دیاں صفتاں جڑا بندہ غیر اللہ نو دیندا ہے، نبی پاک غیر اللہ نے. جڑا بندہ کسی ہور اندر اللہ دی صفتاں ثابت کرن دی کوشش کردا ہے اللہ دے نال شرک کر رہا ہے، تے اللہ نے شرک کسی صورت اندر معاف نہیں کرنا. اللہ فرماندے نے دنیا تے جتنا مرضی گناہ کر، جتنا مرضی گناہ کر لے، جڑا مرضی کر لے، فرمایا میں جنوں چاہواں گا معاف کر دیاں گا، پر ایک شرک معاف نہیں کرنا اللہ پاک نے. لہذا اس واسطے میرے بھائیو تسی انہاں نو ڈکیا کرو. انہاں بے شرمان تو کوئی پتہ نہیں لگتا. انہاں تو جناب پیسے نال ہے بس غرض. انہاں نو کوئی نہیں پتا سی الفاظ کیڑے پڑھ رہے ہیں، کی جناب کہہ رہے ہیں. لہذا تسی عوام جڑے نا، تسی پبلک سنن والے انہاں نو
ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਕਿ ਧਿਆਨ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਉਹਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਕਰੋ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ ਯਾਰ, ਸ਼ਰਮ ਕਰ। ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਕਾਵਿ ਸਟੱਡੀ ਵੀਡੀਓ अगर ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ शेयर करना है। मिलने बड़ी अच्छी कोई वीडियो लैके ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ अंदर हाजिर होने हैं।